बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको खैरियत में रखे। आज का सफ़र इंतहाई खूबसूरत है, वो इस लिहाज से कि आज हम जिस जगह जा रहे हैं वो अटक का एक बहुत ही खूबसूरत शहर है जिसको थट्टा कहा जाता है। वहाँ पर एक मदरसा है जो कि बहुत ही खूबसूरत है, और उस मदरसे की जो सबसे अच्छी बात है, जो मुझे बहुत मज़े की लगी, आपको भी सुनकर मज़ा आएगा, वो बात यह है कि उस मदरसे का नाम कसरे मोहम्मद और मदरसा याद मदीना है। नाज़रीन मोहतरम, मैं आपको साथ साथ ये भी बताता चलूँ कि वो जो जगह है का इंतकाल नबी करीम अलैहिस्सलाम के मुबारक नाम पर किया गया है। वैसे तो पूरी कायनात जो है वो आका अलैहिस्सलाम की वजह से वजूद में आई। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, लौला कलमा खलक़तुल अफ़लाक। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रब फरमाता है, ए महबूब, अगर मैं आपको पैदा ना करता तो कुल कायनात को पैदा ना करता। जी मेरे प्यारे नाजरीन, ये वो मुबारक जगह है, ये उसका मेन गेट है, और ये साथ ही वो गेट जो सबसे पुराना गेट है, जो मदरसे के आगाज़ में इस जगह का जब इंतकाल हुजूर के नाम पर किया गया था उस वक्त से ये गेट यहाँ पर मौजूद है, और इसको निशानी के तौर पर रखा गया है बरकत के उसूल के लिए। आप देख सकते हैं इस वक्त कि कसरे मोहम्मद और मदरसा याद मदीना और ये मुबारक गुंबद इस मदरसे का आपकी आंखों के सामने है इस वक्त। मेरे प्यारे नाजरीन, जब हम मदरसे में दाखिल हुए तो वहाँ के जो मोहतमिम थे हज़रत अल्लामा कारी मोहम्मद इलियास साहिब, जो कि इंतहाई शरीफुन्नफ्स और खुश अखलाक मिजाज के इंसान हैं। आपसे जब हमारी मुलाकात हुई तो हमने इस मदरसे के मुतालिक पूछा आपसे, तो हमारे पूछने पर आपने बताया कि जब यहाँ पर हम आए तो इस जगह के हालात इंतहाई कशीदा थे। तो फिर हमने अपने मुर्शिद सैयद हसीनुद्दीन शाह साहिब मत्तानल्लाहु बितूली हयाती ही से हमने इसका तज़किरा किया, तो आपने दुआ फरमाई। तो आपकी दुआ का ये असर हुआ कि आज वो जगह जहाँ पर गंदगी के ढेर थे, जहाँ पर तारीकियाँ थी, आपकी दुआ की बरकत से अल्लाह ताला ने आज आपके सामने ये देख सकते हैं कि इस जगह को किस तरह रोशनियों से मुनव्वर फरमा दिया, और उस अल्लाह के वली की दुआ का इतना असर हुआ कि अल्लाह ने इस जगह को ही मुस्तफ़ा के नाम पर मुंतखब फरमा लिया। और ये मुर्शिद कामिल सैयद हसीनुद्दीन शाह साहब की जिंदा करामत है। और नाजरीन, ये जो दरवाज़ा है इसके मुतालिक जब हमने पूछा तो हमारे पूछने पर हमें ये बताया गया, हमें ये मालूमात दी गई, जो कमरा अभी आप देख रहे हैं ये इतना मुकद्दस कमरा है, इसको गोशाए दुरूद शरीफ के नाम से याद किया जाता है। मतलब ये कि हफ्ते में एक दिन जुमरात या जुमे को यहाँ पर लोग आते हैं दूर दराज इलाकों से, और यहाँ पर आकर वो दुरूद शरीफ मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में पेश करते हैं और अपनी मुरादें भी साथ लाते हैं, जिसकी बरकत से उनकी मुरादें पूरी हो जाती हैं। और इस कमरे की सबसे बड़ी ख़ास बात यह है कि यहाँ पर अल्लाह के बहुत ही नेक बंदे, अल्लाह के वली यहाँ पर तशरीफ़ लाए। इनमें से ताजदार गोलड़ा, मामूर बिन रसूल, फ़ातिह कादियान, पीर मेहर अली शाह साहब, ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, पीर पठान, तौसा शरीफ के साहिबजादे, और इसके अलावा बहुत सारे औलिया अल्लाह जो इस कमरे के अंदर तशरीफ़ लाए। यहाँ पर उन्होंने आकर नफल अदा किए और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में दुरूद शरीफ के नजराने भी पेश किए। आप भी यहाँ पर बुज़ुर्गों का फैज़ लेने के लिए आएँ, दुरूद शरीफ पढ़ें, नवाफिल अदा करें, इंशाअल्लाह आपकी मुरादें भी अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा। और ये जो मुबारक झंडे हैं ये नाजरीन इस मुबारक कमरे की छत पर वेज़ा किए गए हैं,
اور جب بھی ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے، 12 ربیع الاول کو جب یہاں سے اس گاؤں سے جلوس نکلتا ہے، تو جلوس نکلنے سے پہلے ان جھنڈوں کو لگا دیا جاتا ہے۔ ہر سال یہ جھنڈے اتارے جاتے ہیں اور لگائے جاتے ہیں۔ چونکہ یہ مدرسہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد میں ہے، اور یہ جگہ بھی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر اس کا انتقال کیا گیا ہے، اس وجہ سے سبز جھنڈے لگا کر اور اس کی نسبت حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے کی طرف کی جاتی ہے۔ برکت کے لیے، ایک اصول رحمت کے لیے یہ جھنڈے لگائے ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ کائنات کے اندر یہ وہ جگہ ہے کہ جسے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر وقف کیا گیا۔ ویسے تو پوری کائنات حضور پاک کی ہے، حضور پاک کے صدقے اللہ نے پوری کائنات کو وجود بخشا، لیکن میری نظروں میں اور ناظرین شاید آپ کی نظروں میں بھی کوئی ایسی جگہ نہ آئی ہوگی کہ جو فقط مصطفیٰ کے نام پر جس کا انتقال کیا ہو، اور یہ وہ مبارک جگہ ہے۔ آج ہم الحمدللہ خود بھی اس کی زیارت کر رہے ہیں، اور معزز ناظرین آپ کو بھی اس مبارک جگہ کی زیارت کروا رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے بہت ہی قریبی دوست حضرت علامہ مولانا محمد علی حیدری صاحب آج ہم ان کی وسادت سے ان کے گاؤں میں تشریف لائے، اور وہ مبارک جگہ جس کو گوشہ درود شریف کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اس مبارک جگہ کی ہم نے آپ کو زیارت بھی کروائی۔ وہ مقدس جگہ جہاں پر بہت سارے اللہ کے ولی، اللہ کے دوست تشریف لائے۔ ابھی ہم چلتے ہیں، یہاں کے ایک بزرگ سید سادات گھرانے سے ان کا تعلق ہے، ان کا دربار ہے، وہاں پر بھی ہم انشاءاللہ آپ کو لے کر چلیں گے، اور ہم نے اس جگہ کی زیارت بھی کرنی ہے۔ آپ بھی انشاءاللہ اس جگہ کی زیارت کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ زیارت کر کے انتہائی لطف آئے گا، کیونکہ جہاں پر اللہ کے لوگ ہوتے ہیں، اللہ کے محبوب بندے ہوتے ہیں، جہاں پر وہ قدم مرجع فرماتے ہیں، اس جگہ کو اللہ تعالیٰ ایک خاص مقام عطا فرما دیتا ہے۔ وہ جگہ بڑی برکتوں والی ہوتی ہے۔ وہی چلتے ہیں اللہ رب العالمین کے اس ولی کے دربار کی طرف۔ زہرا وہ بیٹی ہے جس کو بلائے محمد، یہ طاہرہ ہے یہی مردیا۔ وہ ایک پنجابی کا شاعر ہے، اس نے کہا تھا کہ ولی اللہ دے مردے ناہی کر دے پردہ پوشی، کی ہویا جے دنیا ہو تو ٹر گئے نال خاموشی۔ سبھی کی مال کا ہے ماں حسین کی۔ اور آل اللہ، اللہ کے دوست، یہ وہ مقدس ہستیاں ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے ان محبوبوں کے بارے میں اپنی پیاری کلام قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ میرے یہ جو بندے ہیں، میرے محبوب ہیں، جو میرے ولی ہیں، میرے پیارے ہیں، انہیں نہ ہی کسی چیز کا خوف ہے اور نہ ہی یہ غمگین ہے۔ خوف ہو بھی کیسے سکتا ہے اور یہ غمگین ہو بھی کیسے سکتے ہیں کہ ان کی نسبت اللہ کے ساتھ ہے، ان کی نسبت اس ذات کے ساتھ ہے جو خالق کائنات ہے، جو مالک کائنات ہے۔ اللہ ہمیں اہل اللہ سے پکی سچی محبت عطا فرمائے۔